बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज़ रूम अपने फेसबुक पेज पर लाइव और मैं हूं रुखशान मीर। आज हम दिन भर की अहम ख़बरों पर तफसीलन बात करेंगे और आप भी बज़रिया कमेंट्स अपने फीडबैक का सियासी ख़बरों पर अपनी राय का इजहार करते रहें। उससे बहुत सा फ़ायदा होता है। एक तो हमें पता चल जाता है कि सोशल मीडिया सारिफीन क्या राय रखते हैं, जो पाकिस्तानी हैं, जो हमें देख रहे हैं या जो ख़बरें सुन रहे हैं, इवेंट्स के बारे में मालूमात हासिल कर रहे हैं, उनकी क्या राय है ख़बरों के हवाले से। चूँकि अब इलेक्शंस करीब हैं, बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने भी आज बड़ा ऐलान किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलने की उन्होंने पेशीन गोई कही है या ख़दशा ज़ाहिर किया है। तो ऐसी तब्दीलियाँ आजकल रोज़मर्रा की बुनियाद पर आ रही हैं। रोज़मर्रा की बुनियाद पर हम आपको रिपोर्ट कर रहे हैं, तो आप भी अपनी राय का इजहार करते रहिए बज़रिया कॉमेंट्स जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं हमारे लाइव प्रोग्राम में। सबसे पहले बात करते हैं कि आज इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को जिस केस से बरी किया गया है, इस पर तहरीक इंसाफ वाले खुश भी बहुत हैं। वो आखिर मुकदमा क्या था? नाजरीन, सन 2014 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान अवामी तहरीक पैट ने एक बहुत बड़ा धरना दिया इस्लामाबाद में उस वक्त की इलेक्टेड गवर्नमेंट मुस्लिम लीग नवाज के ख़िलाफ़। और इस धरने के इख्तिताम पर 4 मुकदमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और दीगर रहनुमाओं पर दर्ज हुए। उन 4 मुकदमात में PTV के दफ्तर पर हमला, पार्लियामेंट पर हमला, SSP इस्मतुल्लाह जुनेजो पर हमला और लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी शामिल थी। ये मुकदमात एंटी टेररिज्म कोर्ट इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में चल रहे थे और वक्फे से इसकी समाअत होती रही। अप्रैल में फैसला महफूज किया गया। आज इमरान खान साहब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में ज़ाती हैसियत में पेश हुए और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को SSP इस्मतुल्लाह जुनेजो पर तशद्दुद के केस में मुकम्मल तौर पर बरी कर दिया है। ये फैसला सुनते ही इमरान खान ने कहा, आपकी बहुत मेहरबानी, हम कसूरवार भी नहीं थे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा है कि इंतखाबात हम जीतेंगे तो मुल्क में ठीक तरीके से जमहूरियत आएगी, असली जमहूरियत आएगी। ये जो रहनुमा हैं उनका इशारा मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ था, नवाज शरीफ की तरफ था और आसिफ अली जरदारी की तरफ था। उनका कहना था कि इन्होंने लोगों के साथ आमिरों जैसा सलूक किया है। एक सहाफ़ी ने आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के बाहर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से सवाल किया कि नवाज शरीफ तो कहते हैं कि इमरान खान के पीछे कोई और क़ुव्वतें हैं, इमरान खान को वोट देना इदारों को वोट देने के मुतरादिफ है। जिस पर इमरान खान साहब ने आज सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया और कहा कि नवाज शरीफ का ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं, नवाज शरीफ ज़हनी तौर पर हिल चुके हैं, उन्हें माहिर नफ्सियात से चेकअप करवाना चाहिए। इमरान खान को वोट देना ऐसा है जैसा फ़ौज या इदारों को। ये कहकर नवाज शरीफ ने हमारी कैंपेन कर दी है, नवाज शरीफ तुम्हारा बहुत शुक्रिया। ये अल्फाज थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ में थोड़ा ही फ़र्क है, दोनों करप्शन किंग हैं। शहबाज शरीफ साहब पर भी तीर के रश्तर बरसाए। और अब इसके बिल्कुल मुतज़ाद दूसरी ख़बर क्या है, जहाँ पर इमरान खान साहब नवाज शरीफ और जरदारी को करप्शन किंग कह रहे हैं, वहाँ पर आसिफ अली जरदारी जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन हैं, उन्होंने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि हमने ज़रूरत आने पर सेनेट के जो इंतखाबात हुए हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हाथ मिला लिया था और इस इंतखाबात के बाद अगर ज़रूरत पड़ी, चूँकि एजाज ज़रूरत की माँ है, आसिफ अली जरदारी का ये कहना था, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम इंतखाबात के बाद इमरान खान के साथ इत्तेहाद कर लेंगे। हम अपोजिशन और हुकूमत दोनों में बैठने के लिए तैयार हैं। हमने पहले भी हुकूमत की है, हमें वज़ीर आज़म हाउस देखने का कोई शौक़ नहीं। उन्होंने देखा नहीं, इसलिए वज़ीर आज़म हाउस उनको देखने की जल्दी है। इमरान खान साहब की तरफ उनका इशारा था। उन्होंने कहा है कि खलाई मखलूक के बारे में पहले मियाँ साहब बताएं कि वो ना सिर्फ उनको इस्तेमाल करते रहे बल्कि उनके खलाई मखलूक के साथ करीबी ताल्लुकात भी रहे। 1958 में छांगा मांगा हमीद गुल समेत दीगर अदाकारों के साथ रहे, जबकि
اصغر خان کیس میں بھی ان کا اہم کردار ہے اور یہ ساری خلائی مخلوق ان کے ساتھ چلتی رہی ہے۔ خلائی مخلوق کا ذکر نواز شریف آج کل کر رہے ہیں کیونکہ ایون فیلڈ ریفرنسز میں بھی ان کی آج کل پیشی ہو رہی ہے، احتساب عدالت میں آج بھی وہ پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میرا تو اس نظام سے اب دل اٹھ رہا ہے، اعتماد اٹھ رہا ہے، جن کو بری ہونا چاہیے وہ پیشیاں بھگت رہے ہیں اور جن کو پیشیاں بھگتنی چاہیے وہ بری ہو رہے ہیں۔ اس طرح سے ان کا کہنا تھا نواز شریف صاحب کا، اور انہوں نے کہا ہے کہ انتخابات تو خلائی مخلوق کروائے گی اور خلائی مخلوق ہی عمران خان کے ساتھ ہے۔ اسی بات پر رد عمل آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی دیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سپوکس پرسن نے یہ نواز شریف صاحب کے بیان پر، جو کہ سابق وزیر اعظم ہے، اور پاکستان کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے بھی کل یہ بات کہی ایک تقریب میں بات کرتے ہوئے، خطاب کرتے ہوئے ایک تقریب سے، کہ انتخابات ڈیلے نہیں ہونے دیں گے، انتخابات تاخیر سے نہیں ہونے دیں گے، وقت پر ہوں گے اور انتخابات خلائی مخلوق ہی کروائے گی۔ خلائی مخلوق سے ان کی مراد کیا ہے یہ آپ سب جانتے ہیں کہ اشارہ کس کی طرف کیا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سپوکس پرسن نے آج یہ بیان دیا ہے کہ انتخابات بالکل شفاف ہوں گے، کوئی کسی قسم کا انفلوئنس نہ کوئی ادارہ کر رہا ہے، نہ کوئی خلائی مخلوق ہے اور نہ ہی کچھ ایسے لوگ ہیں جو الیکشن 2018 میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ الیکشن شفاف ہوگا اور آن میرٹ پر ہوگا، آن میرٹ ہوگا۔ شاہد خاقان عباسی اور نواز شریف کے جواب میں الیکشن کمیشن کا بھی یہ رد عمل سامنے آ گیا ہے۔ اب اس پر کچھ مختصر سی بات کرتے ہیں۔ اس وقت جو سیاست میں ایک کھلبلی کی سی صورتحال ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ مسلم لیگ نواز اب بالکل اکیلی ہے اور دوسری پارٹیوں کا آپس میں کسی نہ کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ اتحاد ہے، جیسے سینٹ انتخابات میں سامنے آیا اور جیسے پیپلز پارٹی آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اب جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں موقع ملے تو ہم عمران خان صاحب سے اتحاد کر لیں گے، سینٹ الیکشنز میں بھی کیا اور 2018 کے انتخابات میں بھی کر سکتے ہیں، اس کے بعد اگر ایسی کوئی ضرورت پڑی تو کر سکتے ہیں۔ اور نواز شریف صاحب اس وقت بالکل علیحدہ دکھائی دیتی ہے مسلم لیگ نواز اور باقی پارٹیوں کا آپس میں، جو بڑی پارٹیاں ہیں پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی، ان کا آپس میں کوئی اتحاد دکھائی دیتا ہے۔ اور اس کی وجہ پیپلز پارٹی چونکہ پرانی جماعت ہے اور پیپلز پارٹی میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب شہید بھی ہوئے، محترمہ بینظیر بھٹو بھی شہید ہوئیں اور پیپلز پارٹی کی ایک طویل سٹرگل ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا یہ کہنا ہے، جس میں بہت سے ان کے سینئر پولیٹیشنز شامل ہیں، اعتزاز احسن صاحب شامل ہیں، اس میں آصف علی زرداری، بلاول بھٹو جو ان کے فیسز ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، اور دیگر جو رہنما ہیں، اپوزیشن لیڈر سعید خورشید شاہ، وہ بھی بعض اوقات کہتے نظر آتے ہیں، اکثر اوقات بلکہ کہتے نظر آتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے جمہوریت کے ساتھ وفا نہیں کی، چارٹر آف ڈیموکریسی کا، میثاق جمہوریت کی خلاف ورزی مسلم لیگ نواز نے کی، اور مسلم لیگ نواز ہی وہ جماعت ہے جس نے سیاسی جماعتوں کو چھوڑ کر اوروں کے ساتھ ہاتھ ملایا اور اب وہ خود دیوار کے ساتھ ہے، تو اس لیے ہم اس کا ساتھ نہیں دے رہے۔ 2012 میں جب اس وقت کے صدر یوسف رضا گیلانی نااہل ہوئے، اس وقت بھی ہم بضد تھے کہ مسلم لیگ نواز ہمارا ساتھ دے، ہمارے ساتھ ایک پیج پر آئے، مگر نواز شریف نے ہماری نہ سنی، نواز شریف اپنی مرضی کرتے رہے اور اس فیصلے کو ویلکم کرتے رہے۔ سید خورشید شاہ اور پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما یہ کہتے ہیں کہ اس وقت ہم نے نواز شریف کو کہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب، یہ جو تلوار آج ہمارے سر پر منڈا رہی ہے، کل وقت آپ کا بھی آ سکتا ہے، اگر آپ نے ہمارا ساتھ نہ دیا تو اس وقت کوئی آپ کے ساتھ نہ ہوگا، اور اب ایسا لگتا ہے کہ وہ وقت آ چکا ہے۔ مسلم لیگ نواز ایک کونے پر اور باقی پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بظاہر تو نہیں، مگر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کی باتوں سے یہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کیا جا سکتا ہے، اور جیسا کہ آج آصف علی زرداری صاحب نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ وہ ایسا کر لیں گے۔ آخر میں بات کرتے ہیں، پروگرام کا اختتام ہے۔ آج ہم نے ایک سروے کیا باہر جا کر، کل چیف جسٹس آف پاکستان نے جو نوٹس دیا تھا موبائل کارڈ کمپنیز سے متعلق، جو سیلولر کمپنیز ہیں ان سے متعلق کہ اتنا ٹیکس نہ وصول کیا جائے۔ حکومت جو ٹیکس لے رہی ہے 40 روپے، 100 روپے کے پیچھے
40 रुपये जो टैक्स लिया जाता है उसमें कमी लाई जाए। इस फैसले को सोशल मीडिया सारफीन सोशल मीडिया पर और बाहर जाकर हमने बात की। उर्दू पॉइंट पर आपको वो मिलेगा प्रोग्राम। सोशल मीडिया सारफीन ने चीफ जस्टिस के इक़दाम को बड़ा सराहा है और इसको वेलकम किया और कहा है कि अब इस पर अमल भी हो जाना चाहिए। जो टैक्स बेफजूल कटता है, खा वो किसी भी चीज़ पर हो, अब उसमें कमी आनी चाहिए। ये था आज का हमारा प्रोग्राम न्यूज़ रूम। आपको पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। बज़रिया कमेंट्स अपने फीडबैक का इजहार भी कीजिए। रुखशान मीर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।